बलूचिस्तान के एक शहर में दिन दिहाड़े मरकजी बाजार को बंद कर दिया जाता है क्योंकि 8 से 9 मोटरसाइकिल सवार आते हैं, 2 से 3 गाड़ियां आती हैं, जदीद हथियार उनके पास होते हैं, फायरिंग होती है, लोगों में खौफ व हरास फैलता है, बैंक के काउंटर्स खाली हो जाते हैं और ये सब कुछ इतनी आसानी के साथ हो रहा होता है कि पाकिस्तान का मीडिया इसके ऊपर कुछ बात ही नहीं कर रहा। आखिर दहशतगर्दों की तरफ से पंजगूर ही का इंतखाब क्यों किया गया और पंजगूर में जो कुछ हुआ है उससे मुतल्लिक रिपोर्ट क्यों नहीं किया जा रहा? पूरे वाक़े की तफसीलात आपके सामने रखेंगे आज के इस व्लॉग में। अस्सलाम वालेकुम। आज तारीख है 16 दिसंबर 2025 और मैं हूं रज़ा अब्बास। आपसे दरख्वास्त की वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। देखिए, चितकान बाजार है, बिस्मिल्लाह चौक के करीब पंजगूर का ये इलाका है। यहाँ पर पुलिस रिपोर्ट के मुताबिक बताया जा रहा है कि 8 से 9 मोटरसाइकिल सवार आते हैं, 2 से 3 गाड़ियां आती हैं। दहशतगर्दों की तादाद से मुतल्लिक बताया जा रहा है, कहीं पर 50 का जिक्र आ रहा है, कहीं पर 60 का और कहीं पर 100 का नंबर भी आपको मिल रहा है। ऐनी शाहिदीन ये रिपोर्ट करते हैं कि आने वाले दहशतगर्दों के पास से जदीद किस्म के हथियार थे, रॉकेट लॉन्चर से क्लैशनकॉफ थी और ग्रेनेड लॉन्चर जो हैं वो भी इनके पास से। अब इन्होंने किया क्या है, इन दहशतगर्दों की तरफ से आते साथ ही पहले जो मरकजी बाजार है, चितकान बाजार इसका नाम है, बिस्मिल्लाह चौक के करीब, यहाँ पर आकर अपना एक पूरा हसार खींचते हैं ताकि ये तासुर दिया जा सके कि ये इलाका अब पूरी तरह इनके कंट्रोल में है। और इन्होंने आकर 3 बैंक्स को निशाना बनाया, वहाँ से नकदी लूटी या फिर लूटने की कोशिश की। इब्तदाई सतह के ऊपर जो नाम 3 बैंक के सामने आ रहे हैं उनमें हबीब बैंक है, उनमें मिज़ान बैंक है, उनमें एमसीबी बैंक है। क्या तीनों बैंक ही मुतासर हुए हैं? कुछ रिपोर्ट्स के मुताबिक कि 2 बैंक मुतासर हुए हैं, मिज़ान बैंक और हबीब बैंक मुतासर हुए हैं, एमसीबी बैंक की बचत हो गई है। लेकिन कुछ रिपोर्ट्स बता रही है कि नहीं, तीनों बैंक से नकदी लेकर दहशतगर्द फरार हुए हैं। और कितनी नकदी लेकर फरार हुए उस हवाले से क्या रिपोर्ट्स आ रही हैं, इसमें बताया ये जा रहा है कि जो मिज़ान बैंक है वहाँ से दहशतगर्द जो हैं वो 8 करोड़ 65 लाख रुपए लेकर फरार हुए हैं और एचबीएल बैंक से 2 करोड़ 7 लाख रुपए लेकर फरार हो गए हैं। एमसीबी बैंक से तकरीबन 4 करोड़ 82 लाख रुपए दहशतगर्द ये लूट कर फरार हुए हैं और इनकी कुल मालियत अगर देखा जाए तो ये 15 करोड़ रुपए बनते हैं। जो जिक्र किया जा रहा है कि पंजगूर के मरकजी बैंक चितकान बाजार से, मरकजी बाजार चितकान बाजार से वहाँ पर मौजूद ये तीनों जो बैंक से यहाँ से इतनी मालियत ये दहशतगर्द लेकर फरार हो गए हैं। अब रिपोर्ट के मुताबिक इतला मिलते ही सीटीडी सिक्योरिटी फोर्सेस यहाँ पर पहुँचते हैं, दहशतगर्दों को उनका हसार तोड़ा जाता है, फायरिंग का तबादला होता है और सिविल हॉस्पिटल चौक के करीब तकरीबन बताया जा रहा है कि दहशतगर्दों और सिक्योरिटी फोर्सेस के दरमियान 40 से 45 मिनट तक जो फायरिंग का तबादला है वो होता है। इसमें एक सीटीडी का सिक्योरिटी एहलकार है, दुर्रा खान उसका नाम बताया जा रहा है, वो शहीद हुआ है और एक आम शहरी दुकानदार अमानुल्लाह ये शहीद हुआ है इस फायरिंग के तबादले में। और इसमें काबिल एतमाद रिपोर्ट्स के मुताबिक कि कितने दहशतगर्द इसके अंदर हलाक हुए हैं ये नंबर अभी तक वाज़ेह नहीं है। कहीं पर 6 का नंबर मिल रहा है, कहीं पर 10 पर, कहीं पर 12 का नंबर मिल रहा है और कहीं पर इससे कम का नंबर भी रिपोर्ट किया जा रहा है। ये सारा कुछ हुआ है। अब ये देखिए कि पंजगूर ही का इंतखाब क्यों किया गया, जैसे कि मैंने इब्तदा में कहा कि हमने इसके ऊपर भी बात करनी है। पंजगूर एक तो इंतहाई हसास ज़िला है बलूचिस्तान का और ये ईरान की सरहद के बिल्कुल करीब है, यानी चडगी बॉर्डर पॉइंट तक फासला 95 किलोमीटर तक ये बनता है और ये अपने जोग्राफिए की इतना पेचीदा किस्म का ये रास्ता है, यहाँ पर फासला बहुत ज़्यादा है, यहाँ पर आबादी कम है और ये दोनों चीज़ें यहाँ पर रियासत के कंट्रोल को मुश्किल में डाल देती हैं। यहाँ पर रियासत का कंट्रोल उस हद तक उस तरह नहीं हो पाता, क्योंकि अगर ज़्यादा कंट्रोल रखने की कोशिश भी करें तो उसके अंदर वसाइल बहुत ज़्यादा तादाद में लगते हैं। तो एक मुश्किल रास्ता है, एक मुश्किल इलाका है, एक मुश्किल ज़िला है। अब इसके अंदर मरकज़ी बाज़ार को निशाना क्यों बनाया गया, उसकी वजह नफसियाती असर है, ताकि रियासत पाकिस्तान को या सिक्योरिटी फोर्सेस को ये पैगाम दिया जा सके दहशतगर्दों की तरफ से कि देखिए, हमने दूर दराज किसी पहाड़ी इलाके में खामोशी के साथ नहीं किया, बल्कि हमने दूर दराज इलाके के अंदर तो किया तो ज़रूर, लेकिन उसके मरकज़ी बैंक को निशाना बनाया या मरकज़ी बाज़ार को निशाना बनाया ताकि ये तासुर दिया जा सके कि आपकी तो जो रसाई है, एक्सेस है, वो तो मरकज़ी बाज़ारों की हद तक भी नहीं है। लेकिन बहरहाल सिक्योरिटी फोर्सेस की तरफ से बर वक्त कार्रवाई की गई है। वज़ीर आला सरफराज बुगटी की तरफ से भी सिक्योरिटी फोर्सेस को अप्रिशिएट किया गया है, लेकिन बहरहाल नुकसान तो हो गया है। अब अप्रिशिएट किस वजह से किया गया, यहाँ पर सिक्योरिटी फेलियर भी आपको अमली तौर के ऊपर नज़र आता है। जो चीज़ सामने है उसके ऊपर ज़रूर बात भी करनी चाहिए। अब इसमें यह देखिए कि पिछले कुछ दिनों से जो बलूचिस्तान के अंदर जो कार्रवाइयाँ हो रही हैं उनका पैटर्न आपको तब्दील होता हुआ नज़र आता है। इस हवाले से बताया गया कि मकरान डिवीज़न और बलोच अक्सरती इलाकों में दहशतगर्दों की तरफ से जो कार्रवाइयाँ की जा रही हैं, अब चाहे वो कलअदम BLA करे, BRA करे या फिर BLF करे,
یہ اب زیادہ تر بینکس کو نشانہ بناتے ہیں، وہاں پر پیسے جو موجود ہوتے ہیں یہ ان کو لوٹتے ہیں، اور ان کے اس پیٹرن کی وجہ سے وہاں پر جو بینکس ہیں انہوں نے بھی کیش رکھنا بڑی تعداد کے اندر کم کر دیا ہے۔ ستمبر کے اندر بھی یہاں پر رپورٹ ہوا ہے کہ ایک بڑی جو واردات ہے وہ کی گئی تھی، اور اس میں جو ڈیٹیل سامنے آتی ہیں یہ کیا گیا تھا ضلع پنجگور کے قریب ہی جو کیچ کا علاقہ ہے، یہاں پر رقم منتقل کرنے والی 2 گاڑیاں تھیں جو 22 کروڑ روپے لے کر جا رہی تھیں، انہیں بھی لوٹ لیا گیا تھا دہشت گردوں کی طرف سے۔ اس سے پہلے مئی کے اندر بھی ایک بینک کو لوٹا گیا تھا، اور وہاں سے تقریباً 2 کروڑ یا اس سے زائد کی جو رقم ہے وہ دہشت گرد لے کر فرار ہو گئے تھے۔ تو اب آپ کو یہ ایک پیٹرن نظر آتا ہے کہ بلوچستان کے اندر وہاں پر نجی بینک کو لوٹا جاتا ہے، یا پھر ریاستی وسائل کو لوٹا جاتا ہے، کبھی نیشنل بینک کو بھی ایک بار لوٹا گیا تھا، اور اب زیادہ تر جو رپورٹ ہو رہا ہے کہ وہ نجی جو بینک ہیں انہیں لوٹا جا رہا ہے۔ یہ آپ کو بلوچستان کے اندر پیٹرن اب تبدیل ہوتا ہوا نظر آتا ہے دہشت گردوں کا۔ اس میں سیکیورٹی چیلنجز بھی بھر جاتے ہیں اور ابھر کر سامنے آتے ہیں، اور ظاہر ہے یہاں پر دیکھنا یہ ہے جیسا کہ میں نے کہا کہ بلوچ اکثریتی علاقوں کے اندر یہ پیٹرن آپ کو تبدیل ہوتا ہوا نظر آتا ہے۔ اس سے پہلے بھی ہم نے ممکنہ طور پر بہت پہلے ایک ویڈیو کے اوپر بات کی تھی کہ بلوچستان کی جو اپنی پولیس ہے، جو ایف سی اہلکار ہے بالخصوص، جو وہاں کے زیادہ تر مقامی ہیں، وہ ان کارروائیوں کا ان کو علم ہونے کے باوجود بھی وہ اس حد تک کارروائی نہیں کر سکتے، کیونکہ ان کے کنیکشن، ان کے گھر، ان کی برادری، سارا کچھ دہشت گردوں کے پاس ریکارڈ میں ہوتا ہے، تو اس لیے وہ بھی ہچکچاتے ہیں ایک خوف کے مارے۔ اس خوف کو بھی ختم کرنا ہے اور اعتماد بحال کرنا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ ایک میکینزم بنانا پڑے گا سیکیورٹی کا مضبوط، کیونکہ سی ٹی ڈی کو حال ہی میں ایکٹیو کیا گیا۔ سی ٹی ڈی اب آپ کو ایکٹیو نظر آ رہی ہے بلوچستان کے اندر، لیکن اس کو مزید موثر بھی کرنا ہے اور خفیہ معلومات کے ساتھ لنک بھی کرنا ہے، تاکہ ایسی جو کاروائیاں ہیں دہشت گردوں کی طرف سے جب منصوبہ بندی کی جا رہی ہے تو اس سے پہلے کہ وہ کریں، وہ پہلے ہی ان کے نیٹ ورک کو ناکام بنانا ہوتا ہے، اسی صورت میں یہ جو کارروائیاں ہیں یہ ناکام ہو سکتی ہیں۔ تو یہ ایک افسوسناک چیزیں ہمارے سامنے آ رہی ہیں، اور میں یہ حیران ہوا دیکھ کر کہ پاکستان کے کسی بھی مین اسٹریم میڈیا کے اندر اس کا ذکر ہی اس طرح سے نہیں کیا جا رہا۔ مقامی یوٹیوبرز اس کے اوپر بات کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، وہ بھی محتاط انداز کے مطابق، اور یا پھر جو ان تمام بلوچستان اور خیبر پختونخوا کے اضلاع کو جو کور کر رہے ہیں ان کے حوالے سے آپ کو رپورٹنگ ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے، لیکن پاکستان کے مین اسٹریم میڈیا کے اندر کہیں کسی ویب سائٹ کے اوپر ہلکی سی خبر ہی سامنے آ رہی ہے، لیکن مجموعی سطح کے اوپر اس کے اوپر بات نہیں کی جا رہی کہ یہ اتنا بڑا اور خوفناک قسم کا حملہ کرنے کی کوشش کی گئی۔ اس میں اس حد تک کامیابی تو نہیں ملی، لیکن بہرحال وسائل تو ضائع ہوئے۔ ایک بڑی رقم ہے، 15 سے 19 کروڑ روپے ابھی ذکر کیا جا رہا ہے، لیکن 15 کروڑ روپے کا جو نمبر ہے یہ زیادہ اس کے اوپر کہا جا رہا ہے کہ یہ قابل تصدیق ہو سکتا ہے۔ تو یہ ایک بہت بڑا اور افسوسناک واقعہ ہے پنجگور کے جو مرکزی علاقہ ہے، مرکزی بازار ہے، چتکان بازار میں ایسے واقعے کا ہونا، اور یقیناً سیکورٹی فورسز ابھی تک سرچ آپریشن بھی کر رہی ہیں۔ اس سے پہلے بھی آپ کو پتا ہے کہ پنجگور کا جو علاقہ ہے، ایران اسرائیل وار کے دوران بھی ایران کی طرف سے بھی کچھ خفیہ معلومات پاکستان کو پرووائڈ کی گئی تھیں، اور اس معلومات کی بنیاد پر پاکستان کے سیکورٹی فورسز کی طرف سے پنجگور میں ایک ایسے مقام کے اوپر حملہ کیا گیا تھا کہ جہاں پر ایک پورا نیٹ ورک تھا، جہاں پر یہ پوری تربیت حاصل کر رہے تھے، اپنے پوری مالی وسائل کے حوالے سے انہوں نے ایک سپلائی چین بنائی ہوئی تھی جہاں پر یہ اپنے وسائل کو اکٹھا کیا کرتے تھے۔ اس پورے گھر کو، اس پوری محفوظ پناہ گاہوں کو کنٹرول میں لے لیا تھا ریاست پاکستان کی طرف سے۔ اب چونکہ پنجگور کا جغرافیہ بھی میں نے آپ کے سامنے رکھا ہے کہ یہ انتہائی پیچیدہ ہے، اس لیے یہاں پر جو دہشت گرد عناصر ہیں بڑی آسانی کے ساتھ رہ بھی لیتے ہیں، کیونکہ آبادی یہاں پر کم ہے اور فاصلے بہت دور دور تک ہیں، لمبا ایک ایریا ہے، تو یہاں پر یہ اپنی محفوظ پناہ گاہیں پہاڑوں کے اندر یا دور دراز علاقوں کے اندر، ویران یا گنجان آباد علاقوں کے اندر بنا لیتے ہیں۔ تو یہ چیلنج تو ضرور موجود ہے، لیکن اس کی انسداد کے لیے اقدامات بھی کرنے ہوں گے اور مؤثر کرنے ہوں گے، تیزی کے ساتھ کرنے ہوں گے، اور بالخصوص ہمارے جو خفیہ معلومات کا ایک پورا سیٹ اپ ہے، نیٹ ورک ہے، اسے زیادہ سے زیادہ فعال ہونا پڑے گا، تاکہ ایسی کارروائیاں مستقبل کے اندر ان کی انسداد کی جا سکے، انہیں روکا جا سکے۔ تو یہ اب تک کی وہ اپڈیٹس ہیں کہ پنجگور کے اندر کیا کچھ ہوا ہے، اس کی پوری تفصیلات ہم نے آپ کے سامنے رکھی ہیں۔ اب اس سے جڑا آپ کا کچھ سوال ہو یا رائے ہو تو ضرور کمنٹ میں اظہار خیال کیجیے گا، یا آپ کو لگتا ہے کہ پنجگور کا انتخاب اس لیے زیادہ کیا جاتا ہے کہ وہاں پہ جغرافیے کا بینیفٹ حاصل ہے دہشت گردوں کو، یا پھر سیکیورٹی کی ناکامی آپ کو نظر آتی ہے؟ ان دونوں میں سے آپ کی کیا رائے ہے؟ آپ نے ضرور کمنٹ میں اظہار خیال کرنا ہے، ویڈیو کو لائک کرنا ہے، دوستوں کے ساتھ شیئر کرنا ہے، اور چینل کو زیادہ سے زیادہ سبسکرائب